नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद की एक मारूफ आयत मुबारका का उर्दू तर्जमा है कि हक आया और बातिल मिट गया। बेशक बातिल को मिट ही जाना था, लेकिन बदकिस्मती से चूंकि हम कई नस्लों से फहम कुरान से बेगाना हो चुके हैं, सो यही वजह है कि आज भी मुसलमानों की अक्सरियत ना सिर्फ अल्लाह ताला की इस निशानी की शान नज़ूल से नावाकिफ है, बल्कि इससे बेखबर भी है कि नबी सादिक और रहबर कामिल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस खास मौके पर इस आयत करीमा को बार बार दोहराते हुए एक खास अमल करके तौहीद इलाही की शहादत दी थी। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप सब देख रहे हैं जिसने आज की इस वीडियो के लिए खास तौर पर इसी आयत कुरानी के शान नज़ूल को अपना मौज़ूए सुखन बनाने की सआदत हासिल की है, बल्कि तामीर काबा के सदियों बाद तक इसके मकीन उन बुतों के इबरतनाक अंजाम को भी आज की इस वीडियो का हिस्सा बनाया जाएगा। और इसी में इसहाक और नायला नामी उन दो बुतों की पूरी कहानी भी शामिल होगी, जो कि एक बदतरीन गुनाह की पादाश में जीते जागते इंसानों से पत्थर की मूर्तियों में तब्दील होकर सफा और मरवा के मुकद्दस रास्तों पर नस्ब कर दिए गए थे। लेकिन इन इबरत अंगेज और ईमान अफरोज वाकयात की तफसीलात में जाने से कबल हस्बे दस्तूर अपने इस चैनल पर आने वाले नए दोस्तों से दस्तबस्ता दरखास्त करेंगे कि वो इसको सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी दीगर वीडियोस भी एक खुदकार निजाम के तहत आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये फतह मक्का के वो मुबारक लम्हात थे जब नबी अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उशाक के साथ एक पुरअमन और शफीक फातह की हैसियत से मक्का में दाखिल हुए और अमन की इस वादी से फौज दर फौज किले इस्लाम में दाखिल होने वाले खुशनसीब सहाबा कराम के अलावा सिवाय उन लोगों के जो कि हथियारों से लेस मुजाहिदीन पर हमले की जसारत कर सके, सबको अमान दे दी। और खास तौर पर फरमाया कि औरतों, बच्चों और बूढ़ों के अलावा जिस शख्स ने भी अबू सुफियान के घर में पनाह ले ली उसको भी अमान है। और फिर इसके बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरम काबा में अपने कदम मुबारक रखे तो वहां पर मौजूद बुत, जिनकी तादाद तारीख में 360 तक बताई जाती है, को जनाब अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ तोड़ने का मुबारक काम शुरू किया। और जब आप किसी बुत पर वार करते तो साथ साथ ये आयत मुबारक भी तिलावत फरमाते कि हक आया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल को मिट ही जाना था। और नाज़रीन, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अमले साले से फारिग हुए तो फिर रिवायात के मुताबिक हरम काबा में मौजूद शिर्क की एक एक निशानी, जिनमें कई एक तस्वीर भी शामिल थी, से भी अपने जद्दे अमजद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बनाए हुए इस खाना खुदा को पाक किया। जिसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफा और मरवा का कस्द किया, जहां दो बुत नायला और इसहाक के नाम से मौजूद थे। सो हक के हाथों बुत शिकनी की एक और आला मिसाल तारीख के सीने पर सब्त हो गई और यूं वो बातिल पत्थर मामूली कंकरियों की सूरत बिखरते हुए रिज़्क़े खाक होकर रह गया। लेकिन नाज़रीन, शायद बहुत से दोस्त इस तारीखी सच्चाई से बेखबर हों कि नायला और इसहाक के बज़ाहिर पत्थर के नजर आने वाले ये बुत इंसानी हाथों से तराशे हुए सनम नहीं, बल्कि दो जिंदा इंसानों के मुजस्मे थे, जो कि एक गलीज गुनाह की पादाश में पत्थर के बना दिए गए और फिर सदियों तक शिर्क और जिल्लत के बदतरीन सबब की सूरत यहां मौजूद रहे। लेकिन आज हम इस तारीखी वाक़े से अपने दोस्तों को आगाह जरूर करेंगे कि इसके नीचे कौन सी दास्तान दफन है। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, तारीख की मुस्तनद किताबों के मुताबिक मक्का में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम के साहिबजादे जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम के हाथों खाना खुदा की तामीर के वक्त यहाँ कोई इंसानी आबादी नहीं थी और न ही यहाँ पानी मुयस्सर था। लेकिन फिर काफी वक्त गुजर जाने के बाद सबसे पहले कबीले जरहम ने यहाँ आकर इस मुकद्दस शहर को आबाद किया और बाद अज़ां इम्तिदाद ज़माना की बदौलत उन्हें यहाँ से हिजरत करके यमन मुंतकिल होना पड़ा। मगर इस दौरान हज की इबादत का आगाज हो चुका था और ये लोग हर साल यमन से इस फरीजे की अदायगी के लिए यहाँ आया करते थे। इसी तसलसल के साथ एक दफा यमन से एक काफिला हज के लिए आया, जिनमें एक इसहाक नामी मर्द और नायला नामी औरत भी शामिल थी। ये दोनों जब मक्का के करीब पहुंचे तो इन्होंने अपनी रफ्तार बढ़ाते हुए बाकी काफिले से पहले सेने काबा में पहुंचने की कोशिश की और जब वो इस मुकद्दस इमारत में दाखिल हुए
تو اس وقت جب کہ ان دونوں کے سوا اور وہاں کوئی موجود نہیں تھا، شیطان رجیم نے انہیں بہکا دیا اور وہ دونوں اللہ کے اس گھر میں اس بدترین گناہ کے مرتکب ہوئے جسے عرف عام میں زنا کہا جاتا ہے۔ چونکہ ان دونوں کے درمیان میاں بیوی کا نہیں بلکہ محض آشنائی کا رشتہ تھا، اور روایات کے مطابق جب انہوں نے اس گناہ کا قصد کیا تو اللہ کا غضب جوش میں آیا اور یہ دونوں حالت برہنگی میں ہی پتھر کے بتوں میں تبدیل ہو کر عبرت کی ایک نشانی بن کر رہ گئے۔ اور جب اہل قافلہ کعبہ میں پہنچے اور ان دونوں کے اس عبرت انگیز انجام کو دیکھا تو انہوں نے ان میں سے ایک کو وہاں سے ہٹا کر صفا اور دوسرے کو مروہ کے راستے میں کھڑا کر دیا تاکہ آنے والی نسلیں ان کے انجام سے عبرت پکڑ سکیں۔ اور پھر ایک طویل عرصے تک یہ معمول رہا کہ جب بھی کوئی شخص حج یا عمرے کی نیت سے وہاں جاتا تو وہ ان دونوں کو ایک ایک جوتا رسید کرنا باعث سعادت سمجھتا۔ لیکن کچھ عرصے بعد زائرین نے جوتا مارنے کی سزا کو ترک کر کے انہیں صرف تھپڑ مارنا شروع کر دیے، اور جوں جوں وقت گزرتا رہا ان کی تذلیل کے طریقوں میں بھی تبدیلی آتی رہی، حتیٰ کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ لوگوں نے ان دونوں بتوں کو محض چھو کر گزرنا شروع کر دیا، جبکہ ان کے بعد آنے والی نسلوں نے ان بتوں کو مقدس نشانیاں تصور کرتے ہوئے ان کو پوجنا شروع کر دیا۔ اور طلوع اسلام سے پہلے کی تاریخ میں محفوظ مناظر کے مطابق نائلہ اور اسحاق کے بتوں کی نہ صرف باقاعدہ پرستش کی جاتی بلکہ ان کے سامنے جانوروں کی قربانی دے کر دعائیں بھی مانگی جاتی تھیں۔ بلکہ اگر زمانہ قدیم کی شہادتوں کو دیکھا جائے تو چشم فلک نے وہ مناظر بھی دیکھے ہیں جب اپنے وقت کا اشرف المخلوقات یعنی حضرت انسان حج کے موقع پر یہاں آ کر برہنہ طواف بھی کیا کرتا تھا، جس کو اخلاقی اور دینی پستیوں کی اتھاہ گہرائیوں میں گرے ہوئے یہ لوگ ایک مدت تک ایک مقدس فریضے کے طور پر ادا کرتے رہے۔ اور پھر یہ 571 عیسوی کا سال تھا جب اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم پر رحم کا فیصلہ کرتے ہوئے اپنے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کی کفر سے بھرپور اس وادی میں بھیجا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے جہالت کا سینہ چاک کر کے اس وادی مقدس اور تمام دنیائے عالم کے سینوں کو نور ایمانی سے روشن کر دے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ان دو کافر بتوں کی داستان المناک جس کی شہادت تاریخ، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور احادیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ کس طرح خالق دو جہان نے اپنے گھر کی حرمت کو پامال کرنے والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا، جس کی ایک مثال کا شاہد خود قرآن مجید بھی ہے۔ جب یمن کے حاکم ابرہہ نے کعبہ کے اوپر چڑھائی کی جسارت کی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے معصوم پرندے جن کو سورہ فیل میں ابابیل کے نام سے موسوم کیا گیا ہے ایک لشکر کی صورت ابرہہ کی طرف بھیجے، جن کی چونچوں میں بظاہر بے ضرر قسم کی کنکریاں تھیں، لیکن وہ اس طرح بم بن کر اس مشرک فوج پر گری کہ عبرت کی ایک بدترین نشانی میں تبدیل ہو کر کھائے ہوئے بھوسے کی صورت اختیار کر گئے۔ جبکہ تاریخ کے دامن میں اور بھی ایسے متعدد واقعات محفوظ ہیں جن سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ جس کسی نے بھی کبھی اس غلیظ عمل کی کوشش کی تو بغیر کسی ظاہری طاقت کے بھی وہ ایک عبرت ناک انجام سے دوچار ہو گیا۔ اللہ ہم سب کو نہ صرف اپنے گھر کا مہمان بننے کی توفیق عطا فرمائے بلکہ اس کے جمال کی عقیدت سے بھی سرفراز کرے، آمین ثم آمین۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو نہ صرف پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی بھی ہو سکے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔